बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ की आज हम असल ताकत बयान करने लगे हैं, एक ऐसी रूहानी नूरानी ताकत कि जब दरूद पाक की कसरत आप अपनी ज़िंदगियों के अंदर शामिल करते हैं ना, तो सबसे बड़ी और गहरी आशनाई आपको किस चीज़ से करवाई जाती है। ख़ास तौर पर वो अहले दरूद जिन्होंने दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी में शामिल किया, दरूद शरीफ से मोहब्बत की, दरूद पाक का ज़िक्र अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाया। और ख़ास तौर पर वो अहले दरूद जिन्हें एक लंबा अरसा हो गया है दरूद पाक पढ़ते पढ़ते, तो उन्हें कम अज़ कम ये आशनाई ज़रूर हो चुकी होगी। अगर ये बातें जो मैंने आज आपके साथ करनी हैं, ये हकीकत ख़ास तौर पर अहले दरूद लोगों को अगर वो ये जान गए हैं ना इस हकीकत को, तो वो इस दुनिया में भी कामयाब हैं, वो आखिरत में भी कामयाब है। और अगर इस हकीकत को आपने भी जान लिया है ना अहले दरूद लोगों ने, तो आप लोगों ने ज़रूर बताना है कि वाक़यतन बिल्कुल यकीनी तौर पर इस चीज़ से हमें आशना कर दिया जाता है जब आप दरूद पाक को मुहब्बत से अपनी ज़िंदगियों में शामिल करते हैं। ये दरूद शरीफ की पावर है, ये दरूद पाक की ताकत है कि ये आपके इर्द गिर्द ऐसा एक रूहानी और नूरानी हिसार बनाता है कि आपकी बातिन की फिर आँख खोल दी जाती है। अब वो सबसे बड़ी और गहरी आशनाई भला आपको किस चीज़ से करवाई जाती है। जो लोग एक लंबे अरसे से दरूद पाक पढ़ रहे हैं ना, अब वो इन बातों पर गौर करेंगे, क्योंकि उन्होंने इन चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़िंदगी में तब्दील होते हुआ देखा होगा। इन तब्दीलियों को उन्होंने महसूस किया होगा कि दरूद शरीफ पढ़ने से पहले उनके सामने दुनिया क्या थी, और जैसे जैसे दरूद पाक की कसरत वो करते चले गए, फिर दुनिया की हकीकत उनके सामने क्या रह गई। यानी सबसे बड़ी गहरी आशनाई, सबसे बड़ी जो हकीकत आपके सामने आती है, बातिन की आँख के ज़रिए जो आपको चीज़ें नज़र आती हैं, वो ये है कि फिर दुनिया की हकीकत आपके सामने खुलने लगती है। सबसे बड़ी गहरी आशनाई जो आपको करवा दी जाती है ना, वो दुनिया से करवा दी जाती है। सबसे पहले ये बात आप लोगों ने ज़रूर महसूस की होगी कि दरूद शरीफ की असल ताकत यही है कि ये इंसान की नज़र को बदल देता है। यानी आपकी बातिन की आँख की जो नज़र है ना, वो बदल जाती है। और ये ऐसी ताकत है, ये ऐसी इबादत है दरूद शरीफ की, जो आपको दुनिया से दूर नहीं करती, बल्कि दुनिया की हकीकत दिखा देती है, आपके सामने वाज़िया कर देती है कि दुनिया दरअसल है क्या चीज़। और ये अहले दरूद लोगों के लिए बहुत कामयाब तरीन रास्ता है जब उनको ये हकीकत पता चल जाती है। और ये हकीकत उस वक्त उनके सामने आती है जब वो दरूद शरीफ की ताकत को समझने लगते हैं, जब दरूद पाक की कसरत करते हैं। और ये वो इबादत है जो आपके इर्द गिर्द ऐसा रूहानी हिसार बनाती है कि आपकी बातिन की आंखें खुलना शुरू हो जाती हैं। ये वो ताकत है जो इंसान को ये सच दिखा देती है कि ये दुनिया कुछ भी नहीं है। असल गहरी आशनाई ये है कि आपको दुनिया की असलियत से वाकिफ़ करवा दिया जाता है। ये है दरूद शरीफ की असल पावर आपकी ज़िंदगी के अंदर। दरूद शरीफ की असल ताकत यही है कि इंसान की बातिन की नज़र बदलती है। पहले इंसान दुनिया को सब कुछ समझता है, पैसा, इज़्ज़त, शोहरत, ये सब कुछ उसे बहुत अहम लगता है कि दुनिया यही सब कुछ है। लेकिन जब वो दरूद शरीफ की कसरत करता है, दरूद पाक पढ़ता है, तो एक वक्त फिर ऐसा आता है कि जब उसका दिल खुद कहता है ये सब आर्जी है, असल कुछ और है। अब अहले दरूद इस बात से इत्तफ़ाक़ करेंगे, जब उन्होंने दरूद पाक की कसरत की तो दुनिया की हकीकत उन्हें समझ आने लगी, दुनिया की आशनाई उनको करवाई गई, दुनिया की जो असल हकीकत है वो उनके सामने आई। दरूद शरीफ पढ़ने से इंसान के अंदर ना जो तब्दीलियाँ इस लिहाज से आती हैं, इस हकीकत से रोशनास करवाने के लिए जो तब्दीलियाँ आती हैं, अब इन तब्दीलियों को आपने अपने अंदर ज़रूर नोट करना है, बग़ौर जायज़ा लेना है अपने अंदर, कि दुनिया की चमक दमक इंसान को बेमायनी लगने लगती है। अब ये तब्दीलियाँ अहले दरूद के अंदर आती हैं, वो अहले दरूद जो इस्तकामत के साथ एक लंबे अरसे से दरूद शरीफ पढ़ रहे हैं,
دل ان کا آخرت کی طرف مائل ہونے لگتا ہے، انسان کو اپنی حقیقت سمجھ آنے لگتی ہے۔ یہ تبدیلی کوئی بیرونی تبدیلی نہیں آتی ہے آپ کے اندر، یہ آپ کے اندر سے آتی ہے، یہ آپ کی روحانیت سے یہ تبدیلیاں آپ کے اندر آتی ہیں۔ جب آپ کی روح پر درود پاک کا نور اترتا ہے تو پھر آپ کی باطن کی آنکھ کھلتی ہے۔ اصل میں درود شریف انسان کو یہ نہیں سکھاتا کہ دنیا چھوڑ دو، دنیا میں رہنا چھوڑ دو، نہیں، بلکہ یہ سکھاتا ہے، درود شریف کی طاقت اصل میں یہ ہوتی ہے کہ دنیا کو پہچان لو، دنیا کی حقیقت کو سمجھ جاؤ۔ جب یہ پہچان انسان کو آ جاتی ہے نا درود شریف کی کثرت کرنے کی وجہ سے، تو انسان خود بخود اس کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیتا ہے۔ جب دنیا کی حقیقت سامنے آ گئی تو انسان سمجھ جاتا ہے کہ دنیا کی اصل حقیقت ہے کیا، پھر وہ اس کے پیچھے نہیں بھاگتا۔ درود شریف دراصل محبت رسول آپ کے دلوں میں پیدا کرتا ہے، اور جب یہ محبت دل میں آتی ہے، جب یہ اس محبت کا عکس آپ کی دلوں پر اترتا ہے تو دنیا کی محبت خود بخود کم ہونے لگتی ہے، کیونکہ پھر آپ کے سامنے دنیا کی حقیقت آنا شروع ہو جاتی ہے۔ پھر انسان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اصل سکون کہاں ہے، اصل کامیابی انسان کی کہاں ہے۔ اور پھر ایک وقت آتا ہے جب انسان بھیڑ میں ہوتا ہے لیکن دل میں تنہا اور پرسکون ہوتا ہے، کیونکہ وہ دنیا کی حقیقت کو سمجھ چکا ہوتا ہے۔ دنیا اس کے آس پاس ہوتی ہے لیکن وہ دنیا کے پاس نہیں ہوتا۔ یہی درود شریف کی اصل طاقت ہے کہ دنیا کی حقیقت آپ کے سامنے کھول دیتا ہے۔ یہ درود پاک کی پاور ہے کہ آپ کو سب سے گہری آشنائی اس دنیا کی کم از کم ضرور کروا دی جاتی ہے۔ جب بنانے والا خود کہہ رہا ہے کہ دنیا ایک محض دھوکہ ہے، تو جب اہل درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، اللہ رب العزت کے حبیب کا ذکر کرتا ہے جو شخص، پھر وہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، اس کے محبوب کے قریب ہوتا ہے، تو پھر دنیا کی حقیقت اس کے سامنے آ جاتی ہے کہ یہ دنیا کچھ بھی نہیں ہے، یہ محض دھوکہ ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کو دنیا کی حقیقت سمجھ آ جائے کہ دنیا اصل میں ہے کیا، ہم کیوں پیچھے بھاگتے ہیں دنیا کے، تو کثرت سے درود شریف پڑھنا شروع کر دیں، کیونکہ درود شریف صرف الفاظ نہیں، یہ حقیقت دکھانے والی روشنی ہے جو آپ کے دلوں پر اترتی ہے، جو آپ کی روح پر اترتی ہے، اور پھر ایک روحانی نورانی حصار آپ کے ارد گرد بنتا ہے، اور پھر آپ کو دکھا دیا جاتا ہے، پھر آپ کو آشنا کر دیا جاتا ہے کہ دنیا اصل میں ہے کیا۔ اور جب دنیا کی حقیقت انسان سمجھ جاتا ہے، پھر وہ فکر آخرت کرتا ہے، پھر اس کی آخرت بھی کامیاب ہے، پھر اس کی دنیا بھی کامیاب ہے۔ یہ ہے درود شریف کی اصل پاور، درود پاک کی اصل طاقت، کہ آپ کو دنیا کی حقیقت سے آشنا کروا دیا جاتا ہے۔ انسان جب دنیا کی حقیقت کو سمجھ جاتا ہے نا، تو یقین کرے کہ انسان کے آدھے دکھ تو ویسے ہی ختم ہو جاتے ہیں، انسان کے آدھے مسئلے مسائل تو ویسے ہی ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ دنیا عارضی ہے، اس کے اندر ہر چیز عارضی ہے، اور اس کا غم اور خوشی بھی عارضی ہے۔ یہ حقیقت جب انسان کو سمجھ آ جاتی ہے نا، تو وہ انتہائی ایک پرسکون اور کامیاب زندگی گزارتا ہے۔ اگر آپ بھی یہ چیزیں اپنے اندر دیکھنا چاہتے ہیں، ان کو محسوس کرنا چاہتے ہیں، یہ تبدیلیاں اپنے اندر لانا چاہتے ہیں، اور یہ تبدیلیاں روحانی تبدیلیاں ہیں، یہ نورانی تبدیلیاں ہیں، یہ درود پاک کی کثرت کرنے کی وجہ سے آپ کے اندر آتی ہیں۔ جب درود شریف کی کثرت ہوتی ہے تو پھر یہ سارے راز آپ پر کھلنا شروع ہو جاتے ہیں، اور سب سے گہرا اور بڑا راز جو آپ پر کھلتا ہے وہ دنیا کی حقیقت کا کھل جاتا ہے۔ تو درود شریف کی یہ اصل طاقت آپ کو ضرور محسوس ہوگی جب آپ محبت سے درود پاک کا ذکر اپنی زندگیوں میں شامل کریں گے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ کھڑے رہتے ہیں اہل تخت بھی دہلیز پر ان کی، فقیروں کی صدائیں بھی شہ ابرار سنتے ہیں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔